अगर घर बैठे तुम नफ्स के घर में बैठे हो, तुम शैतान के कब्जे में बैठे हुए हो, इधर नेक अमल करोगे, इधर उसको जाया कर दोगे, इधर तुम एक कदम आगे जाओगे, चार पीछे चले जाओगे। आप समझ रहे हो? तो इसलिए जो होता है ना घर से निकलना, घरों पर तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है फितने नाज़िल होंगे बारिश की तरह। इसलिए देखें इस सूरत आयत मुबारक में अल्लाह ताला कहता है जो घर से निकलते हैं जिहाद की नीयत से, शर्त जिहाद है, यानी दीन सीखना और सिखाना, ये जिहाद है। तवासो बिल हक व तवासो बिस सब्र करना, ये जिहाद है। अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर करना, ये जिहाद है। जब आप जिहाद के लिए अनमता अलैहिम की सोहबत ढूंढने के लिए घर से निकलना, ये जिहाद है। जब आप जिहाद के लिए घर से निकलेंगे ना तो अल्लाह वादे दे रहा है, फिर अल्लाह वादे दे रहा है 96 में। अल्लाह कहता है मैं तुम्हें दर्जे भी दूंगा। देखें ये दर्जे घर बैठे नहीं मिले, ये दर्जे नमाज पढ़ने से नहीं मिले। अल्लाह ने दर्जों नमाज पे गारंटी नहीं दी, नमाज पढ़ लो दर्जे मिलेंगे। अल्लाह ने नहीं कहा हज करो 10 बारी करो 10 दर्जे मिलेंगे। अल्लाह ने नहीं कहा कुरान खत्म करना 5 बारी दर्जे मिलेंगे। नहीं, अल्लाह ने जिहाद पर दर्जात को साथ रखा है। दर्जात मिलेंगे, मेरी मगफिरत मिलेगी, रहमत मिलेगी। और अल्लाह कहता है मैं तो हूं ही बख्शने वाला, रहम फरमाने वाला। लेकिन आप ये देखा करें आयत में कि अल्लाह किस चीज के साथ किस चीज को जोड़ रहा है। अल्लाह ने दर्जात को, बख्शिश को, रहमत को, अजरन अजीमा को, फजीलत को जिहाद के साथ जोड़ा है। आप सोचिए जरा क्या दर्जा है जिहाद वालों का, है? और हम समझते होते हैं मैं घर बैठा खुश नसीब हूँ, जो मैं घर में बैठा आराम कर रहा हूँ और मेरे घर में हर आसाइश और मेरी रिहाइश आला और मुझे हर तरह की सहूलत मिली हुई है, मैं तो घर बैठा खुश नसीब। तो ये सर्टिफिकेट कौन देता है हमें? शैतान। आगे अल्लाह ताला देखिए हमें क्या समझा रहा है कि जो लोग जिहाद नहीं करते, घर में बैठे रहते हैं, जब उनकी रूह कब्ज होने का वक्त आता है तो फरिश्ते फिर उनको आके कहते हैं हबीस रूह जालिम, तू तो जुल्मत में बैठा हुआ था, यानी जिहालत में बैठा हुआ था, गफलत में बैठा हुआ था, तूने जिहाद क्यों ना किया? क्या अल्लाह की जमीन फराग नहीं थी? क्या तुझे रास्ता नहीं नजर आ रहा था? गाड़ी बैठा सोची जा रहा, पागल हो ही जा रहा, डिप्रेशन का मरीज बन गया, गाड़ी बैठा पिस रहा है। तो अल्लाह ताला कहता है जालिमों की रूह जब कब्ज होती है उस वक्त फरिश्ते आके उनको पूछते हैं तू क्यों बैठा रहा जुल्मत में, जहालत में, खबासत में, तुझे चाहिए था तू निकलता। तो अल्लाह कहता है सिवाय उसके जो बहुत ही मजबूर लोग हैं, जैसे फलस्तीन के लोग बेचारे देखें, अब वो क्या जिहाद करें, क्या जिहाद करें, वो मजबूर हैं। इस तरह के मजबूर लोगों को अल्लाह कहता है मैं माफ कर दूंगा। लेकिन जो हमारी तरह के अच्छे भले हटे घटे लोग घरों में बैठे ऐशो इशरत कर रहे हैं, हमें तो अल्लाह ने माफ नहीं करना। अल्लाह कहेगा तुम्हें कौन सी सहूलत तुम्हारे पास नहीं थी? हिफाजत भी थी, तुम्हें हर तरह की तुम्हारे पास सहूलत थी, इज्जत थी, हर चीज तुम्हें मैसर थी, फिर तुमने जिहाद क्यों ना किया? हम तो अल्लाह के आगे कोई भी बहाना नहीं लगा सकते। तो अल्लाह कहता है ऐसे लोगों का ठिकाना जहन्नुम है। ये देखें जरा, ये आयत 97 अल्लाह कह रहा है ऐसे लोगों का ठिकाना जहन्नुम है। आगे अल्लाह ताला देखें समझा रहा है माश के लिए घर से निकलोगे तो कशाइश मिलेगी, यानी तुम्हें अल्लाह ताला ज्यादा रिस्क देगा। जब तुम अल्लाह और उसके रसूल के लिए घर से निकलोगे ना तो अल्लाह कहता है तुम्हें अजर मिलेगा, अजरु अल्लाह। अल्लाह कहता है मैं तुम्हें अजर दूंगा, यानी तुम्हारा अजर जाया नहीं करूंगा। जब तुम अल्लाह के रास्ते में निकलते हो, अपना घर बार छोड़ के, अपने काम छोड़ के, अपनी आराम छोड़ के, अपनी रौनकें औलाद छोड़ के, अपनी खुशियां खाने मजे सब छोड़ के, अल्लाह कहता है जब तुम घर से निकलते हो ना फिर तुम्हारा अजर अजरुहु अल्लाह। ये देखें ये भी एक दुआ है, अजरुहु अल्लाह, या अल्लाह मुझे मेरा अजर भी, अजर वाला भी कोई कोई अमल होता है। ये बात नोट करें, जो मैंने आपको नेकी के बारे में कल समझाया था, वो अमल जो अजर वाला हो, जो नेकी वाला हो, जो जो असूलो जवाबत और अल्लाह के कवानीन और शराइत वाला हो, उसका अल्लाह अजर देता है। तो अजर भी कोई आसान नहीं है कि आप समझते हैं इधर मैंने नेकी की इधर मुझे अजर मिल गया। आपने उस नेकी को संभाला भी कि नहीं, बचाया भी कि नहीं, अल्लाह तक पहुंचाया भी कि नहीं। अगर नेकी करके जता दिया, अगर नेकी करके फिर कहते हैं ना अल्लाह और उसके रसूल से जफा की और शैतान के पीछे चल पड़े तो वो नेकी ज़ाया हो जाती है। लेकिन अल्लाह कहता है जब तुम जिहाद करते हो, मेरे रास्ते में जिहाद करते हो,
تو اللہ کہتا ہو گیا، واقعہ اسی وقت ہو گیا، میں نے اجر دے دیا، اجرہ اللہ۔ دیکھیں آپ یہ گہری باتیں نوٹ ہی نہیں کرتے۔ اللہ کہتا ہے جب تم جہاد کے لیے نکلتے ہو نا، واقعہ اس وقت میں لکھ دیتا ہوں، دے دیتا ہوں، واقعہ کر دیتا ہوں، اجرہ اللہ، وکان اللہ غفور الرحیم۔ جو پھر تمہارے رستے میں جو تکلیفیں آئیں گی نا، میں تمہیں معاف کرتا جاؤں گا۔ اللہ اور اس کے رسول کے لیے جہاد کے لیے نکلو، کون سی چیز ہے جو تمہیں نکلنے نہیں دیتی؟ یہی کہ مجھے تکلیف ہوگی، پریشانی ہوگی، تو اللہ کہتا ہے تمہیں ویسے بھی تو دردیں مرضیں ہوں گی نا، تو پھر کیا کرو گے؟ موت بھی تو آنی ہے نا، تو موت سے بھی نہیں بچ سکتے تو جہاد سے کیوں بچ رہے ہو؟ یعنی اللہ حکمت سے سمجھاتا ہے، حکمت سے۔ کہتے ہیں نا عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے، ہم اشارے لیتے ہی نہیں، نہ ہم اشارے لیتے ہیں، نہ ہم قرآن کے سہارے لیتے ہیں، نہ نظارے لیتے ہیں، کچھ بھی نہیں لیتے، بس کہتے ہیں نا انے واہ دوڑی، دوڑا دوڑی فٹافٹ پڑھ کے دوڑی جاتے ہیں اور کہتے ہیں پڑھ لیا، حاصل کچھ نہ کیا۔ آگے اللہ قصر نماز کے بارے میں اور نماز خوف کے بارے میں بیان کر رہا ہے۔ تو آگے پھر دیکھیں آیت نمبر 105، 105 دیکھیں، اس آیت کو ذرا غور سے دیکھیں۔ 105 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ قرآن کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ قرآن آپ پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا، اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ۔ دیکھیں اللہ نے یہ بار بار بات کہی ہے، الیکا الیکا، اللہ قرآن پاک کے بارے میں بار بار کہتا ہے یہ محبوب، یہ قرآن آپ کی طرف، آپ کی طرف، آپ پر، یعنی اللہ اشارے سے سمجھاتا ہے۔ اگر قرآن سے ہدایت لینی ہے نا، نور لینا ہے، حکمت لینی ہے، نصیحت لینی ہے، قرآن سے میری کہتے ہیں نا کوئی عبرت لینی ہے نا، قرآن سے کوئی تم نے طہارت لینی ہے، حیثیت لینی ہے، الیکا، جس پر میں نے، جس کی طرف اس قرآن کو نازل کیا اس کے در پر جاؤ، پھر تمہیں قرآن سے کچھ ملے گا، ڈائریکٹ تمہیں قرآن سے بھی کچھ نہیں ملے۔ لیکن آپ مجھے بتاؤ ہم سمجھتے ہیں ان آیات کو اس تدبر میں، تفکر میں، تفقع کرتے ہیں؟ نہیں، ہم تو آیت پڑھ کے ایسے دوڑتے ہیں جیسے میرا تو لینا دینا ہی کوئی نہیں، میرا تو کام بس پڑھ کے ثواب کمانا ہے اور پھر ثواب کما کے اس کو رستے میں لٹانا ہے اور ہاں تو کچھ بھی نہیں آنا ہے۔ تو اللہ تو کہہ رہا ہے یہ قرآن ہم نے نازل کیا، الیک الکتاب بالحق۔ اللہ کیا سمجھا رہا ہے؟ یہ کتاب بھی میرے محبوب کے پاس ہے، حق بھی میرے محبوب کے پاس ہے، نور بھی میرے محبوب کے پاس ہے، شفا بھی میرے محبوب کے پاس ہے، رحمت بھی میرے محبوب کے پاس ہے، اطاعت بھی، حکمت بھی، نصیحت بھی، میری محبت بھی، جنت بھی، سب میرے محبوب کے پاس ہے۔ پیچھے یاد ہے آپ کو؟ ان کو اپنا حاکم بناؤ، ان کو اپنا محتار بناؤ۔ اس سے پیچھے یاد ہے فَاتَّبِعُونِی، ان کی پیروی کرو۔ تو اللہ تو سارا رستہ ہی اپنے محبوب کا دکھا رہا ہے۔ انعمت علیہم، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ کا انعام ہوا، ان کا ساتھ بہترین رفیق ہو۔ آپ سمجھ رہے ہو؟ اللہ تو ایک ایک آیت، آپ یقین کرو جتنا میں آیت میں غور و فکر کرتی گئی میں حیران ہو رہی تھی کہ اللہ ہر طریقے سے ہمیں اپنے نبی کے پاس کہتا ہے، میرے نبی کے پاس آؤ، محبت میری چاہیے میرے نبی کے پاس آؤ، اطاعت میری کرنی ہے میرے نبی کے پاس آؤ، راضی مجھے کرنا ہے میرے محبوب کی پیروی کرو، جنت چاہیے میرے محبوب کے اسوہ حسنہ کی پیروی کرو، میری بخشش چاہیے، میرے سے تجھے استغفار چاہیے، میرے محبوب کی پیروی کرو، جو کچھ بھی چاہیے در مصطفیٰ پر آ جاؤ۔ دیکھیں یہاں بھی اللہ سمجھا رہا ہے یہ قرآن ہم نے آپ کی طرف نازل کیا اور یہ بالحق ہے، حق ہے، آپ کے قلب پر جو اترا ہے یہ حق کا چراغ آپ کے سینے میں جو ہے، اللہ کہتا ہے میں نے قلب مصطفیٰ میں یہ حق کا چراغ اس لیے جلایا لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهُ۔ اللہ کہتا ہے یہ آپ کے سینے کا چراغ ہے، آپ کے قلب کا یہ نور ہے، تو آپ فیصلہ کریں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کے الفاظ دیکھیں، لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ، آپ فیصلہ کریں۔ آپ نے نوٹ کی ہے بات؟ اللہ نے یہ نہیں کہا قرآن فیصلہ کرے، ہیں؟ حاکم کون ہے؟ رسول ہے۔ ہمیں تو یہ باتیں بھی نہیں سمجھ آتی کہ اللہ کون سی بات کس طریقے سے ہمیں اور کس وسیلے سے ہمیں اور کس ذریعے سے اور کس ترتیب سے سمجھا رہا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا۔ اللہ کہتا ہے یہ محبوب کے سینے میں نے حق کا چراغ جلایا ہے نا، لِتَحْكُمَا، اب تم فیصلہ، اے محبوب تم فیصلہ کرو، بین الناس، لوگوں کے درمیان۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کوئی مشکل آئے تو سعودی عرب سے کہنا، سعودی عرب کا چاند نظر آ گیا ادھر سے فیصلہ لو، نہ، یہ دیکھیں پھر آیت آئی ہے، اللہ نے یہ نہیں کہا سعودی عرب سے فیصلہ کرانا، اللہ نے کہا اے میرے محبوب لِتَحْكُمَا بین الناس،
یہ اللہ کے الفاظ ہیں. میں کہتی ہوں میری نہ سنو, اللہ کی سن لو, اللہ کے لیے, خدا کے لیے اللہ کی سن لو. اللہ کہتا ہے میرے محبوب تم فیصلہ کرو گے, جو میرا محبوب فیصلہ کرے گا. دیکھیں اللہ نے پیچھے قبلہ بدل دیا, جدھر جدھر میرے محبوب کا روح انور ہے, اللہ کہتا ہے وہی قبلہ ہے. جو میرے محبوب کو پسند ہے وہی قبلہ ہے. جو میرے محبوب نے فرما دیا وہی میرا حکم ہے. جس پر میرے محبوب چل رہا ہے وہی صراط المستقیم ہے. یہاں اللہ کہہ رہا ہے جو میرا محبوب فیصلہ کرے گا نا, لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ, وہی حق ہے. بما اراک اللہ, اللہ کہتا ہے جیسے اللہ آپ کو دکھا رہا ہے, یعنی اللہ اپنے محبوب کا خود ہادی ہے, راہبر ہے, معلم ہے. اللہ اپنے محبوب کو دکھاتا ہے تو محبوب اپنی زبان سے بتاتا ہے. دیکھیں یہ الفاظ ہیں قرآن کے. میں کہتی ہوں میری بات آپ کو نہیں سمجھ آ رہی, قرآن کی تو آئے گی کہ نہیں. یہ الفاظ دیکھیں اللہ کے, بما اراک اللہ. اللہ کہتا ہے اللہ آپ کو دکھا رہا ہے, آپ بتائیں, آگے سے فیصلہ آپ کریں, اور آپ کبھی بھی بد دیانت لوگوں کا ساتھ نہ دیں. اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کو کہہ رہا ہے آپ حق پر ہیں, آپ حق والے ہیں, آپ حق فیصلہ کرتے ہیں, آپ حق دکھاتے ہیں, اور آپ حق ہی پہنچاتے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین, حق پہنچاتے ہیں. اس لیے آپ کسی بھی دغا باز, دھوکے باز اور جھوٹے لوگوں کی باتوں میں نہ آئیں. جو آپ کے پاس آ کے طرح طرح کے منافق لوگ بیٹھتے ہیں نا, اور سمجھتے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں, سمجھتے ہیں آپ کو خبر ہی نہیں, ہم ان کے آگے پیچھے کیا کیا باتیں کر رہے ہیں. اللہ کہتا ہے یہ میرا محبوب تو وہ ہے بما اراک اللہ, اسے تو اللہ دکھا رہا ہے. سنقریؤکا, اسے تو اللہ سمجھا رہا ہے, اسے تو اللہ بتا رہا ہے. تو لیکن منافق لوگوں کی فطرت کیا ہوتی ہے, وہ سمجھتے تھے کہ رسول اللہ کو کسی بات کا پتہ ہی نہیں چلتا. ہم ان کے سامنے آ کے بیٹھ کے سارے لاگے چلے جاتے ہیں, ان کے سامنے بیٹھ کے دعوے کہتے ہیں. تفسیر میں لکھا ہوا تھا کہ عبداللہ بن ابی جو سب سے بڑا منافق تھا, کہتے ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سب سے آگے پہلی صف میں آ کے بیٹھا کرتا تھا, اور سب سے صحابیوں سے سب سے اونچی آواز میں کہتا تھا میں ان کا پیروکار ہوں, تم سارے ان کے پیروکار ہو جاؤ, ان کا ادب کرو, ان کا احترام کرو, میں ان کو مانتا ہوں, تم بھی مانو. کہتے ہیں جو سب سے بڑا جھوٹا تھا نا, جو سب سے بڑا منافق تھا, وہ سب سے زیادہ شہی باز تھا, شہی ہور تھا, سب سے زیادہ دکھاوا, سب سے زیادہ جتانے والا اور دعوے کرنے والا وہی تھا جو سب سے بڑا جھوٹا اور منافق تھا. اور عبداللہ بن ابی نے سب سے زیادہ اسلام کو نقصان پہنچایا, لشکر تیار کیے. ادھر رسول اللہ کی بات سن کے سارا لا کے چلا جاتا, اور دوسروں کو کہہ کے جاتا میں تو ان کو ماننے والا ہوں, پیچھے جا کے سازشیں کرتا, لوگوں کو کنفیوز کرتا. یہ بات انہوں نے ایسے کیوں کہی ہے, یہ حکم کیوں بدل دیے, اب چہرے کیوں پھیر لیے ہیں, اب یوں کیوں کر لیے ہے. رسول اللہ کی باتوں میں کجی ڈھونڈتا, نقص تلاش کرتا, اور دوسروں کو اپنے ساتھ لگا کے, تو کہتے ہیں نا فتنہ بازی, یہ فتنہ بازی کا اس طرح سے اس نے کیا. اسی لیے تو قرآن پاک میں ہے نا فتنہ جو ہے وہ بہت بری چیز ہے, قتل سے بھی زیادہ بری چیز ہے. جب تم حق کا, یعنی فتنہ قتل سے زیادہ بری چیز کیوں ہے, کیونکہ تم حق کا قتل کر رہے ہو, تم حق کو جھٹلا رہے ہو, مسلمان ظاہر کر رہے ہو اور مطیع نہیں ہو رہے. اللہ کہتا ہے یہ لوگ سب سے برے لوگ ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے ایسے دغا باز, ایسے دھوکے باز, ایسے جھوٹے لوگ, دعوے دار جب آپ کے پاس آ کر بیٹھتے ہیں نا, تو آپ ان کی باتوں کی پرواہ نہ کیا کریں. یہ ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں نا گناہ کرتے ہوئے, جھوٹ بولتے ہوئے, دعوے کرتے ہوئے, جھوٹے دعوے کرتے ہوئے بالکل نہیں شرماتے, اور نہ ہی یہ گناہ کرتے ہوئے اللہ سے ڈرتے ہیں. تو اللہ کہتا ہے یہ دنیا دار لوگ ہیں, دنیا کے طالب, دنیا کے انہیں مرتبے اور زینتیں چاہیے. یہ صرف آپ کے پاس اس لیے آتے ہیں کہ دنیا کی کہتے ہیں نا مال و متاع جو آتا تھا وہ لینے کے لیے. تو مفاد پرست اور مطلب پرست لوگ ہیں, ورنہ یہ تو یعنی شیطان کے پیروکار ہیں. اللہ اپنے محبوب کو سمجھا رہا ہے آپ پر اللہ کا فضل اور رحمت ہے. دیکھیں اللہ کے الفاظ ہیں 113 میں, کان فضل اللہ علیکا و
अलैका व अजीमा, अल्लाह का आपके ऊपर बहुत फजल है। अल्लाह आपको हक दिखा भी देता है और हक बता भी देता है और ऐसे मुनाफिकों से आपको बचा भी लेता है। तो इसलिए अल्लाह ताला देखें आयत 115 में फरमा रहा है, जो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालिफ, देखें फिर अल्लाह रसूल साथ साथ हैं। आयत 115 मैं कहती हूँ आप जरा इन चीजों पे गौर किया करें। अल्लाह कहता है, ए महबूब मैं तेरे साथ हूँ, हक दिखाने में भी, हक समझाने में भी, हक पहुंचाने में भी और हक के मुखालफों से बचाने में भी। ए महबूब मैं तेरे साथ हूँ। इसलिए आप बिल्कुल भी फिक्र ना करें और एराज करें ऐसे मुनाफिकों से जो आपके पास हबासत लेकर आते हैं। तो अल्लाह ताला कहता है, अल्लाह और रसूल की मुखालफत जो करते हैं ना इस तरह के लोग, 115 आयत में अल्लाह ने दुनिया में ही फैसला सुना दिया है। ये जो मन के मुनाफिक लोग हैं ना, ये जो गुमराह लोग हैं जो अल्लाह और उसके रसूल की मुखालफत करते हैं, अल्लाह कहता है ये जहन्नुमी हैं, ये जहन्नुमी हैं। इसलिए ये गुमराही में और तबाही के रास्ते पर जा रहे हैं। ये हर काम अपने तरीके से करते हैं, यानी अल्लाह जो तरतीब बताता है और रसूलुल्लाह जो तरीका समझाते हैं ना, ये दिल से उसको ना मानते हैं और ना ही उस पर अमल करते हैं। अल्लाह कहता है ये हर काम अपनी मर्जी और अपनी खुशी से करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये मुनाफिक लोग हैं। असल में ये बुतों की पूजा करते हैं, शैतान की पूजा करते हैं, यानी नफ्स और शैतान के पैरोकार हैं। अपनी ख्वाहिश और दुनिया की सामान के ये कहते हैं ना तालिब हैं। तो अल्लाह कहता है इन पर अल्लाह की लानत है। झूठे वादे करते हैं जैसे शैतान नहीं करता, अल्लाह कहता है शैतान भी झूठे वादे करता है, झूठी उम्मीदें दिलाता है, इंसान को झूठे सर्टिफिकेट देता है, झूठी तसल्लियां देता है, झूठे ख्वाब दिखाता है, झूठी रस्मों के पीछे लगाता है जैसे शैतान करता है ना। अल्लाह कहता है ये मुनाफिक लोगों की और शैतान की फितरत एक जैसी होती है। झूठे दावे, झूठे वादे, झूठी मोहब्बतें, झूठी चाहतें और झूठी रस्मों के पीछे ये अपना वक्त जाया कर देते हैं। इन्हें मौका अल्लाह दे भी देता है, हक को सुनने का समझने का मौका इन्हें मिल भी जाता है, लेकिन इनके अंदर जो मुनाफकत होती है ना, जो नफ्स परस्ती होती है, जिस तरह अब्दुल्ला बिन अबी की मैंने आपको मिसाल दी, इस तरह के मुनाफिक लोग रसूलुल्लाह की बारगाह में आते भी थे और अब जाहिर ये करते थे हम बड़ी तवज्जो से सुन रहे हैं, सर हिलाते भी थे कि हम मान भी रहे हैं, लेकिन फिर यही लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को उलट बनाकर तोड़ मरोड़ कर बाहर जाके लोगों के अंदर फैलाते और इस तरह फितना और फसाद पैदा करते। आपको समझ आ रही? अल्लाह कहता है ये जो हसारे, इनको अल्लाह ने हसारे वाले लोग कहा है। यानी कि आप देखें कितने दुख की बात है, कुरान और कुरान वाले के पास आके भी ये हसारे वाले ही रहे, ये नफ्स के फरेब में ही रहे। अल्लाह कहता है इन्होंने, इनका ठिकाना जहन्नुम है। देखें आप जरा, क्योंकि इन्होंने नफ्स परस्ती और शैतान की पैरवी नहीं छोड़ी। आगे देखिए अल्लाह ताला क्या समझा रहा है। अल्लाह के जो वादे हैं ना, जो हक के वादे हैं, वो हक वालों के लिए, जो हक के रास्ते पर हक की पैरवी कर रहे हैं, हक के लिए मुजाहिदा कर रहे हैं ना। हक के वादे, अल्लाह के वादे उन लोगों के लिए, हम समझते हैं सब के लिए है। जैसे मैं आपको कल भी कह रही थी, रमजान हम समझते हैं रमजान सबके लिए रहमत है, सबके लिए बख्शिश है। वो तो तब होता ना अगर कुरान से भी सबको हिदायत मिली हुई होती, कुरान से सब ने रहमत ली होती, कुरान से सब ने रसूलुल्लाह की इताअत ली होती, तो फिर तो रमजान भी सबके लिए रहमत लेकर आया होता। कुरान भी तो खजाने लेकर आया हुआ है, कुरान भी तो रहमत लेकर आया हुआ है, लेकिन ना हम तदब्बर करते हैं, ना रहमत लेते हैं, ना नूर लेते हैं। तो आप मुझे बताओ रमजान में बैठे बिठाए हमें रहमत कैसे मिल जाएगी, बख्शिश कैसे मिल जाएगी? बगैर नफ्स कुशी के, बगैर नबी की पैरवी के हमें कुछ भी हासिल नहीं होगा। ये है शैतान का धोखा जिसमें वो रखता है कि तूने बस रोजा रख लिया, मुंह बंद कर लिया, तो तू रहमत का भी हकदार है, बख्शिश का भी और जन्नत का भी। लेकिन अल्लाह क्या समझा रहा है, आयत 125 पे देखें जरा। अल्लाह कहता है बेहतरीन दीन और बेहतरीन इंसान
اور کون ہے ومن احسن دینا ممن اسلم وجہہ للہ. لیکن آپ کو سمجھ آیا درجہ، یہ کوئی درجہ ہے، یہ کوئی مقام ہے. کیا؟ اسلم وجہہ للہ. اللہ کہتا ہے میرے لیے جھکا دو اپنا من، اپنا تن، اپنا سب کچھ. اسلم وجہہ للہ. اپنے آپ کو مطیع کر لو، قرآن کے مطیع ہو جاؤ، رسول کے مطیع ہو جاؤ، اللہ اور اس کے رسول کی کو راضی کرنے والے ہو جاؤ. تو اللہ کہتا ہے یہ ہیں وہ لوگ اسلم وجہہ للہ، جنہوں نے اسلام کو قبول کیا ہے. آپ سوچیں ہم نے اسلام کو ابھی تک قبول کیا؟ اللہ تو اسلام والوں کی یہ تعریف بتا رہا ہے، یہ درجہ بتا رہا ہے. اس کا دین بہترین ہے. اللہ کہتا ہے اس نے دین کی بہتری کو پا لیا. دیکھیں یہودی دین میں گمراہی کی طرف چلے گئے، دین میں ہو کر بھی جو یہودی ہیں وہ گمراہی میں چلے گئے کیونکہ انہوں نے دین کی پیروی نہیں کی. تو اللہ کہتا ہے دین کی خوبی کو کس نے پایا، دین کی حقیقت کو کس نے پایا؟ جس نے ممن اسلم، جو مسلمان ہوا تو ایسا مسلمان ہوا وجہہ للہ، جس نے خود کو جھکا دیا، اسلم جھکا دیا، وجہہ للہ اللہ کے لیے. یہی تو میں آپ سے کہتی ہوں وجہہ للہ. للہ چلو، للہ باللہ بیٹھو، مع اللہ جاؤ، توکل اللہ رہو، حسبی اللہ تمہارا حال ہونا چاہیے. اور وہ جو اللہ نے آگے آپ کو بتایا ہے صبغۃ اللہ، اللہ کا رنگ لو، ابتغاء مرضات اللہ، اللہ کی رضا لو، رحمت اللہ، اللہ کی رحمت لو، لوجہ اللہ، اللہ کے مکھڑے کا دیدار لو، لقاء اللہ، اللہ کی ملاقات کا شوق لو، لمغفرۃ من اللہ، اللہ کی بخشش لو، من فضل اللہ، اللہ کا فضل لو، درجات عند اللہ، اللہ کی بارگاہ میں درجے لو، رضوان اللہ، اللہ کی رضا لو. ہم تو لیتے ہی نہیں، کچھ لیتے ہی نہیں. یہ مسلمان کی یہ زندگی ہوتی ہے، وہ اسلم وجہہ للہ سے شروع کرتا ہے اور آگے یہ پورا سفر درجے لیتا جاتا ہے یہاں تک کیا کہ اس کی اللہ سے لقاء اللہ، ملاقات ہو جائے. ہم نے تو یہ رستہ، یہ سفر لیا ہی نہیں. یہی تو میں آپ سے کہتی ہوں ہم تو نام کے مسلمان ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں، کام کے نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ تو بتا رہا ہے دین کی حقیقت اور اصل درجہ اور مقام اس نے پایا جس نے اسلم وجہہ للہ، جس نے اپنے نفس کو جھکا دیا، جو اللہ کا مطیع ہو گیا، اللہ کا فرما بردار ہو گیا، نبی کا پیروکار ہو گیا، آیات کا پیروکار ہو گیا، نبی کا تابع دار ہو گیا. اللہ کہتا ہے یہ ہے وہو محسن. اللہ کہتا ہے یہ ہے وہ جسے محسنین کا درجہ ملا. محسنین کا ٹائٹل اللہ نے دنیا میں دے دیا. دنیا میں دیکھیں مسلمین سے آگے متقین، متقین سے اوپر مومنین، مومنین سے اوپر صالحین، صالحین سے اوپر ہیں محسنین. آپ دیکھیں ذرا اللہ ہمیں درجے بتا رہا ہے اور ہمیں پتہ ہی نہیں. اللہ کہتا ہے محسن وہ ہے، محسنین کا درجہ اس کو ملے گا جو اللہ کا تابع دار اور نبی کا پیروکار اس طرح زندگی گزارے گا. لیکن ہم تو ایسے ہیں، ہمیں نہیں دونوں سے کوئی بھی سروکار، ایسے ہیں ہم اور کہتے ہیں اپنے آپ کو مسلمان. اللہ تعالیٰ نے دیکھیں الفاظ یہاں استعمال کیے ہوئے ہیں اسلم، اسلم. اللہ کہتا ہے جو ایسا مسلمان ہوگا وجہہ، جو جھکا دے اللہ کے لیے، وجہہ للہ، اللہ کے چہرے کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشی کے لیے، جو اپنے آپ کو اسلم مطیع کر لے، جھکا لے، یعنی اللہ کی آیات کا فرما بردار اور میرے نبی کا تابع دار جو ہو جائے نا، وہ ہے اسلم، مسلم، یسلم. اسلم ہو جائے، مسلم بن جائے، یسلم سرے تسلیم ہم کر دیں. پھر اسے درجہ کیا ملے گا؟ محسنین کا درجہ.
لیکن آپ مجھے بتائیں ہمیں شعور ہے کہ میں نے یہ درجہ لینا ہے؟ اللہ کہتا ہے یہ ہیں وہ بندے وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حنیفہ، یہ ہے وہ جو ملت ابراہیمی دین ابراہیم کے پیروکار ہیں، جو محسنین ہیں۔ اللہ کہتا ہے یہ جو ہے نا محسنین، جو دین ابراہیمی کے، دیکھیں ہم بھی دعا پڑھتے ہیں نا، ہم کہتے ہیں ہم دین ابراہیمی کے پیروی کرتے ہیں۔ اللہ کہتا ہے جو حقیقی دین ابراہیمی کے پیروکار ہیں نا، وہ محسنین کے درجے والے ہیں۔ اور تمہیں پتہ ہے دیکھیں آخر میں اللہ نے بڑی راز کی بات کہی، وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا۔ اللہ کہتا ہے یہ ابراہیم تو وہ ہے جسے میں نے اپنا خلیل بنایا۔ بڑی راز کی بات اللہ نے بیچ میں کہی ہے، آپ کو سمجھ آئی کچھ؟ اللہ کہتا ہے اگر تم دین ابراہیم کے پیروکار بنو گے نا، محسنین کا جب تم درجے پر پہنچو گے نا، تو میں تمہیں بھی اپنا دوست بنا لوں گا۔ ہائے، آپ کو سمجھ آئیے کچھ؟ یہ ہے سودے جو اللہ دے رہا ہے۔ پہلے دیکھیں آیت گزری ہے، اللہ پیچھے گزری آیت، اللہ ولی المومنین، اللہ مومنین کا ولی ہے۔ یہاں اللہ کہہ رہا ہے اب میرا بندہ، اب میں نے اپنے بندے کو اپنا ولی بنا لیا، اب تو میرا ولی ہے۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے بات؟ پہلے دیکھیں اللہ کہتا ہے میں ولی تھا، اب تو میرا ولی ہے۔ پہلے تو مجھے چاہتا تھا، اب میں تجھے چاہتا ہوں۔ پہلے تو مجھ سے محبت کرتا تھا، اب میں تجھ سے محبت کرتا ہوں۔ پہلے تو مرید تھا، اب تو میری مراد ہے۔ ہیں؟ سبحان اللہ۔ تو اتنی نشے والی آیت ہے پتوانوں کی۔ اللہ کرے آپ کو بھی یہ نشے، یہ شراب طہور کے مزے ہیں، یہاں سے میں تو کہتی ہوں نا مزے یہاں سے لیتی ہوں، شراب طہور کے اور نور کے مزے، یہاں سے مزے لو، نشے لو۔ یہ دیکھیں یہ ہالیڈیز ہے، میں آپ کو بتاؤں یہ میری ہالیڈیز ہوتی ہے۔ کدھر جا رہے ہیں؟ وہ محسنین کی سیر کر کے آؤ، محسنین کے درجے کی سیر کر کے آؤ، یہ ہالیڈے کر کے آؤ۔ ہیں؟ یہ ہالیڈے اللہ والے جو ہوتے ہیں نا ان پروازوں میں ہوتے ہیں، ان کی یہ پروازیں ہوتی ہیں۔ کبھی وہ کہتے ہیں نا پرواز شروع کرتے ہیں مسلمین، کبھی مومنین، کبھی اس کے اوپر صالحین، کبھی محسنین، پھر مخلصین، پھر مصطفین، پھر مقربین۔ ان کی روح کو یہ پروازیں ہوتی ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے وہ دنیا میں ادھر ادھر پروازیں نہیں کرتے، ان کی یہ پروازیں ہوتی ہیں۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ اس لیے وہ دنیا کے نشے نہیں کرتے، ان کے یہ نشے ہوتے ہیں شراب طہور والے۔ اس لیے وہ دنیا میں مزے نہیں ڈھونڈتے، انہیں اللہ مزے کروا رہا ہوتا ہے، مزے اللہ دکھا رہا ہوتا ہے۔ آج اللہ اس طرح مزے دکھا رہا ہے، پرواز کروا رہا ہے، کل کو اللہ کہتا ہے میرے پاس آؤ گے نا میں تمہاری میزبانی کروں گا، مہمانی کروں گا۔ وہاں تو میں نے صرف تمہیں کہتے نا زبانی بتایا تھا نقشہ، تو تم نے سودا لے لیا۔ جب تم اللہ کے پاس جاؤ گے نا، اللہ کہتا ہے میں تمہیں مقربین کے چشمے سے شراب طہور پلاؤں گا۔ اے نہیں یشربون، اپنے چشمے سے اللہ کہتا ہے جہاں میں مقربون کو شراب طہور دوں گا، سلسبیل والی، مسک والی، اس میں آب تسنیم کو شامل کر کے نا، اور مزیدار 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 کستوری کی اللہ کہتا ہے مہک والی، مہر والی، جس طرح تم نے درجے جیسے جیسے درجے طے کیے نا، ایسے ایسے طہور کے اندر پھر اللہ تعالیٰ اور کستوری، اور پھر سربا مہر، پھر آب تسنیم، پھر سلسبیل، زنجبیل، اللہ بھی اس کے اندر اور ڈالی جاتا ہے، اور ڈالی جاتا ہے، اور ڈالی جاتا ہے۔ جیسے جیسے ہم جہاد کرتے جاتے ہیں اللہ بھی مرتبے اور سجاتا جاتا ہے۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہ ہیں مزے، یہ ہیں نشے جو اللہ قرآن سے دکھاتا ہے، لیکن یہ پھر انہی کو ملتے ہیں جو ملت ابراہیمی دین ابراہیمی کے پیروکار ہوتے ہیں۔ دیکھیں آج ہم جا کے آج بھی مقام ابراہیم پہ 2 نفل پڑھتے ہیں کہ نہیں؟ ادھر تو وعدہ دے کر آتے ہیں کہ ہم دین ابراہیم پہ چلیں گے، لیکن آ کے پھر ہم دنیا کے رسم و رواج کے پیچھے چلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس لیے تو ہم کوئی مقام کوئی درجہ پا نہیں پاتے۔ اللہ تو کہتا ہے تم دین ابراہیم پہ چلو گے نا، تو میں نے ابراہیم علیہ السلام کو جس طرح اپنا خلیل بنایا تھا نا، تو میں تمہیں بھی اپنا دوست بنا لوں گا، ولی بنا دوں گا، ولی بنا لوں گا۔ دنیا میں تم رہو گے ولی بن کر، میرے ولی۔ آپ کو پتہ پھر آگے اور بھی درجے ہوتے ہیں، ولی ہوتے ہیں، اوتاد ہوتے ہیں،
कुतब होते हैं, आपको पता है, रिजाल होते हैं अल्लाह ताला के, इस तरह अब्दाल होते हैं जो अल्लाह के कहते हैं ना तरफ रास्ता दिखाने वाले, राहबर अल्लाह ने मुकर्रर किए हुए हैं। वली से शुरू होता है ये सिलसिला, वली से आगे फिर गौस होते हैं, कुतब होते हैं, अब्दाल होते हैं। अल्लाह ताला इस तरह इनके भी मनसब होते हैं, मैं आपको बताऊं। बहरहाल आगे चलते हैं, आगे अल्लाह ताला हमें क्या समझा रहा है, आपस के मामलात, जो भी तुम मामलात करो ना, तो वो सख्ती और तंगी से ना किया करो। अपने हकूक की बात हो या फ़राइज़ की बात हो, अल्लाह कहता है चाहे मियाँ बीवी हैं या दोस्त हैं या घर में हैं, एहसान और तकवा, अल्लाह को क्या पसंद है, एहसान करो और तकवा वाले रहो। जो भी मामला करो अच्छे तरीके से किया करो और अल्लाह से डर के किया करो। ये नहीं कि अगले को बेइज्जत कर देना और आपे से बाहर हो जाना, अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं है इस तरह का मामला। अल्लाह कहता है एहसान और तकवा में रहो। फिर आगे अल्लाह ताला कह रहा है यही तो ईमान है, अल्लाह उसके रसूल और किताब की हदूद में हर काम करो, अगर इनकार करोगे तो गुमराही वाले बन जाओगे। आगे अल्लाह ताला हमें क्या समझा रहा है आयत 137 में, जो लोग कभी मोमिन होते हैं, कभी काफिर होते हैं, कभी काफिर होते हैं, कभी मोमिन होते हैं। देखिए हम हमारा ये हाल है, मैं आपको बताऊं, कभी एक काम अच्छा करते हैं, दो उलट कर देते हैं। एक काम सीधा करते हैं, दो काम फिर उल्टे कर देते हैं। दो कदम सीधे, चार पीछे, एक आगे दो पीछे, इस तरह। अल्लाह कहता है जो इस तरह के लोग होते हैं ना, जो सीधे नहीं चलते, सिरातल मुस्तकीम पर सीधे नहीं चलते, जो अल्लाह की बारगाह से कोई दर्जा कोई मुकाम हासिल नहीं करते, ऐसे लोग कभी अल्लाह कहता है कभी मोमिन कभी काफिर, सुबह को मोमिन शाम को काफिर है, शाम को मोमिन सुबह को काफिर। ऐसे लोग देखिए अल्लाह क्या कह रहा है, अल्लाह कह रहा है ना अल्लाह इन्हें बख्शता है, ना अल्लाह इन्हें हिदायत देता है, और ये मुनाफिक लोग हैं। अल्लाह कहता है मुनाफिकों के लिए दर्दनाक अजाब। सोच लें आप, सोच लें अब आप अपने क्या करना। अगर तो यही हरकतें करनी रहनी, यहाँ कुछ वहां कुछ है, इधर कुछ उधर कुछ, यहाँ कुछ कहा उधर कुछ कहा, सामने कुछ पीछे कुछ, अगर इस तरह की जिंदगी गुजारनी है और आप समझ रहे हैं हम बड़े होशियार हैं, अल्लाह का फिर सुन लें अल्लाह क्या कह रहा है, अल्लाह का फैसला सुन लें। अल्लाह कहता है ऐसे लोगों को ना मैं बख्शूंगा ना हिदायत दूंगा, ये मुनाफिक हैं और इनके लिए दर्दनाक अजाब है। अल्लाह कहता है ऐसे लोग काफरों को दोस्त बनाते हैं, इज्जत के भूखे होते हैं, इज्जत इन्हें फिर भी नहीं मिलती। अल्लाह कहता है जो जिल्लत इन्हें मुझसे मिलनी है ना, ये भूल जाएंगे दुनिया की दिखावे की इज्जत। आगे देखें अब आखिरी आखिरी देखें, अब सिपारा खत्म हो रहा है 5वां, आयत नंबर 140 में अल्लाह ताला हमें समझा रहा है अगर तुम ऐसे लोगों के साथ बैठोगे जो कभी कहते हैं ना एक काम मोमिन का कर लेंगे, दो मुनाफिक के कर लेंगे, एक काम काफिर वाले कर लेंगे, चार मुस्लिम वाले कर लेंगे, कभी आगे कभी पीछे, कभी दाएं कभी बाएं, जो लोग डानवा डोल ही रहते हैं, जिनकी सोच की कोई सिमत नहीं होती, जिंदगी का कोई तायुन नहीं है, रास्ते का मैंने सिरातल मुस्तकीम पे गुजारनी है, कोई सोहबत नहीं है, कोई राहबर नहीं है, जो लोग इस तरह के होते हैं ना, अल्लाह कहता है अगर तुम इनके साथ बैठोगे ना तो फिर तुम इन्हीं की तरह हो जाओगे, तुम पर इनकी सोहबत का रंग चढ़ जाएगा। तो जिस तरह ये लोग मुनाफिक जहन्नुम के 145, ये जो मुनाफिक है अल्लाह कह रहा है ये जहन्नुम के सबसे निचले दर्जे में होंगे, क्योंकि इन्होंने सब जगह से ना हरकतें की हुई हैं सब तरह की। आपको समझ आ रही है सबसे नीचे क्यों गिरे पड़े होंगे, इसलिए कि कभी ये मुनाफिक थे, कभी काफिर थे, कभी जालिम थे, कभी जाहिल थे, कभी कभी मुफसिद थे, कभी काजिब थे। इन्होंने तरह तरह के रूप दुनिया में बनाए हुए थे, तो इसलिए अल्लाह कहता है इन्होंने सारे रूप बनाए थे ना, तो अब ये सबसे नीचे जहन्नुम में भी ना सबका जो खून और पीप और गंदगी होगी ना वो इनके ऊपर गिरती होगी, क्योंकि इन्होंने भी बड़ी चालाकियां की थी ना, सब जगह से इधर कुछ कहा इधर कुछ कहा, इधर कुछ किया इधर कुछ किया, इधर हाँ उधर ना, इधर अच्छा उधर बुरा। अल्लाह कहता है फिर सब की गंदगी सब की हबासत जहन्नुम के सबसे निचले दर्जे में ये लोग पड़े होंगे, और इनकी कोई मदद करने वाला कोई पुरसाने हाल नहीं होगा।
یہ وہ لوگ تھے، اللہ کہتا ہے جو منہ پر عزت کرتے تھے، منہ پر دوستیاں کرتے تھے، لیکن پیچھے جا کے فساد کرتے تھے۔ یہ مطلب کے لیے آتے تھے، اپنے مفاد کے لیے آتے تھے، باتیں پکڑنے کے لیے آتے تھے، الزام لگانے کے لیے آتے تھے، طرح طرح کی باتیں اڑانے کے لیے آتے تھے، یہ موقع ڈھونڈنے کے لیے آتے تھے، یہ حق اور ایمان کے لیے نہیں آتے تھے۔ یہ تو کوئی بہتان، کوئی الزام ان کے ہاتھ لگ جائے، انہیں کوئی بات مل جائے، کوئی نکتہ مل جائے جس سے یہ باہر جا کے فساد کریں، نکتہ چینی کریں، لوگوں کے اندر غلط فہمیاں ڈالیں۔ اللہ کہتا ہے یہ تو اس لیے آتے تھے تمہارے پاس، اس لیے جو جس طرح کی حرکتیں انہوں نے کی ہوئی ہیں نا، فسادی اور مطلبی اور دنیاوی اور الزام تراشی اور مطلب پرستی اور فتنہ بازی اور بہتان ترازی اور الزام تراشی، اللہ کہتا ہے اس لیے یہ سب سے نچلے درجے میں، کیونکہ یہ سب سے گھٹیا حرکتیں کیا کرتے تھے۔ ایمان کے لیے بھی یعنی قرآن کے پاس بھی آتے تھے تو بھی یہ ایمان کی من پاک اور نیت صاف لے کے نہیں آتے تھے۔ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دیکھیں آتے تھے منافقین کافرین، تو ایمان کی نیت سے نہیں آتے تھے، نہ رحمان کو راضی کرنے کے لیے آتے تھے، نہ قرآن کو سمجھنے کے لیے آتے تھے، بلکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کتنے منافق اس لیے آتے تھے کوئی نکتہ ہم ایسا بیچ میں سے ان کی باتوں میں سے نکال لیں گے، کوئی کجی نکال لیں گے، کوئی ہم بات پکڑ کے اڑا دیں گے، جا کے باہر جا کے نا ان کے اوپر الزام تراشی کریں گے، ان کے اوپر بہتان لگائیں گے، جیسے کہ مطلب جا کے وہ کہتے تھے یہ مجنون ہیں، یہ تو شاعر ہیں، باتوں سے باتیں ملاتے ہیں، یہ تو اپنے پاس سے گڑھ لیتے ہیں، یہ رات کو باتیں خواب میں بنا لیتے ہیں، صبح اٹھ کے کہتے ہیں اللہ کی طرف سے آئی ہے، یہ تو اپنے آپ کو یعنی کہ اپنے افطرا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ جو آنے والے لوگ ہوتے ہیں نا، یہ سارے کوئی حق پرست یا حق کے طالب نہیں ہوتے، نہ یہ جہاد کی نیت سے آتے ہیں، یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر کہتے ہیں نا انگلیاں اٹھانے کے لیے اور افطرا کرنے کے لیے آتے ہیں، ایسی کجی ڈھونڈنے کے لیے آتے ہیں تاکہ بات کا بتنگڑ بنائیں اور لوگوں کو متنفر کریں اور حق سے دور کریں۔ اللہ کہتا ہے یہ فتنہ باز، یہ منافق لوگ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، کیونکہ انہوں نے رسول اللہ سے اور قرآن سے خیانت کی، فساد کیا، فتنہ کیا نا، تو اللہ کہتا ہے پھر ان کا ٹھکانہ بھی سب سے گھٹیا، اور جو ان کی حرکت تھی نا گھٹیا ترین، پھر ان کا ٹھکانہ بھی سب سے گھٹیا ترین ہوگا۔ آگے دیکھیں وہ آیت نمبر 146 میں ابھی بھی اللہ کہہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ ابھی بھی موقع دے رہا ہے، آپشن رستہ دکھا رہا ہے، اگر تم ایسے تھے نا تو اللہ کہتا ہے ابھی بھی وقت ہے، سنبھل جاؤ، بدل جاؤ، سدھر جاؤ۔ آگے 146 میں اللہ کہہ رہا ہے اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا وَأَصْلَحُوا وَاعْتَصَمُوا بِاللَّهِ وَأَخْلَصُوا دِينَهُمْ لِلَّهِ۔ دیکھیں کتنی پیاری آیت ہے۔ اللہ کہتا ہے اگر تم اس طرح کی نیت اور خباثت اور گھٹیا کردار اور گھٹیا سوچ لے کر آئے ہو نا، ابھی بھی وقت ہے۔ اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، توبہ کر لو، توبہ کر لو، کیونکہ اللہ اور اس کا رسول بھی سب جانتا ہے، کیونکہ اللہ نے پیچھے کیا کہا ہے بما اراک اللہ، اللہ آپ کو دکھا بھی دیتا ہے، آپ کو بتا بھی دیتا ہے اور آپ کو بچا بھی لیتا ہے۔ آپ سمجھ رہے ہو؟ تو یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا اس دھوکے میں آتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ ہی نہیں ہے، ہم تو منافق ہیں، ہم تو اپنے مفاد کے لیے آ رہے ہیں، ہم تو اپنے مطلب کے لیے آ رہے ہیں، ہم تو باتیں بنانے کے لیے آ رہے ہیں، ہم تو ان کے اوپر الزام تراشی کرنے کے لیے آ رہے ہیں، ہم تو ان کو دھوکہ دینے کے لیے آ رہے ہیں، ہم تو لوگوں میں غلط فہمیاں پھیلانے کے لیے آ رہے ہیں، انہیں پتہ ہی نہیں ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے اللہ اور اس کا رسول سب جانتا ہے۔ تم کیا کرو اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، تم توبہ کرو اپنی گھٹیا حرکتوں سے اور عادتوں سے، گھٹیا سوچ سے توبہ کرو۔ وَأَصْلَحُوا، دیکھیں یہ آیت کے الفاظ ہیں، میں کہتی ہوں آپ کبھی ان چیزوں کو غور کیا کریں، پھر اپنا جائزہ لیا کریں کہ اگر میرے اندر یہ حرکتیں ہیں تو میں بھی منافق ہوں، تو پھر اللہ مجھے دعوت دے رہا ہے، مجھے موقع دے رہا ہے، مجھے مہلت دے رہا ہے، ابھی بھی وقت ہے، قرآن کے پاس آ کے شرارتیں چھوڑ دے، قرآن کے پاس آ کے گھٹیا حرکتیں چھوڑ دے۔ اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، اللہ کہتا ہے مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کر لی، جنہوں نے توبہ کر لی، اللہ کی آیتیں سننے کے بعد، سمجھنے کے بعد انہوں نے کہا یا اللہ ہمیں معاف کر دے۔ اِلَّا الَّذِينَ تَابُوا، جنہوں نے توبہ کر لی، اللہ کہتا ہے توبہ کر لو، وَأَصْلَحُوا، اور اپنی اصلاح کر لو،
अपनी इस्लाह करो। अब तुम्हारे अंदर जो मुनाफकत और रियाकारी और हबासत छुपी हुई है ना, अल्लाह कहता है वो ना मेरी नजर से छुपी हुई है, ना मेरे रसूल की नजर से छुपी हुई है। वासलाहू, बेहतर है तुम अपनी इस्लाह कर लो। वा तसमू बिल्लाह, और अल्लाह कहता है मेरी मजबूत रस्सी को थाम लो। ये कुरान की आयतें, ये कुरान के अहकामात को थाम लो। वाहलसू, और हालिस कर लो दीनहुम, अपने दीन को, अपने दीन को खालिस कर लो। लिल्लाह, अल्लाह के लिए। अभी भी वक्त है। मन पाक, ये देखें, ये मैंने यहां से सीखा हुआ है। मन पाक, नियत साफ कर लो। रिजाए खुदा और इत्बाए मुस्तफा में आके बैठा करो। मैं आपको क्यों कहती हूँ रिजाए मुस्तफा और इत्बाए, रिजाए खुदा और इत्बाए मुस्तफा में मन पाक और नियत साफ के साथ आके बैठा करो। अब आपको समझ आ रही है ये नियतें मैं आपको क्यों करवाती हूँ? क्योंकि मैंने इन आयतों से सीखा हुआ है कि अगर हमारे अंदर मुनाफकत है, रियाकारी है, दिखावा है, मौका परस्ती है, अपना मुफाद परस्ती है, तो हमें कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है। बल्कि अल्लाह कह रहा है अभी वक्त है। अगर तुम्हें कुरान के पास आने का मौका मिल रहा है ना, अगर तुम्हें नबी के फरमान के पास आने का मौका मिल रहा है ना, अगर तुम्हें रमजान में आने का मौका मिल रहा है ना, तो फिर ताबू, तौबा कर लो। जहन्नुम के सबसे निचले निचले हिस्से में गिरने से बेहतर है, दुनिया में घटिया हरकतें करने से बेहतर है ताबू, तौबा कर लो। आपको तो इस बात का फहम शऊर है ही नहीं है ना। आप तो समझते हैं बस आए तो यूं गए, ऐसे बैठे तो ऐसे ही चले गए। आपको तो पता ही नहीं इसके क्या असूलो जवाबत होते हैं, आने के, बैठने के, फिर आदाब होते हैं, फिर उससे तज़किया, तहारत और हिदायत लेने के क्या असूलो जवाबत होते हैं, आपको तो पता ही नहीं। आप समझ रहे हो? तो अल्लाह ये समझा रहा है जब तुम्हें मौका मिले, जब तुम्हें अल्लाह मौका दे कुरान सुनने का, नबी का फरमान सुनने का, ताबू, वहां पे तौबा कर लो। वो नबी का दर, वो कुरान का दर लेकर, वास्ता वसीला लेकर तौबा कर लो। पिछली जिंदगी के सारे गुनाहों से तौबा ताइब हो जाओ। लेकिन कितना अफसोस है उन लोगों पर जो ऐसी महाफल में आकर भी वही हरकतें करते रहते हैं, वही मन की मुनाफकत, वही अंदर की हबासतें लेकर आते हैं और हबासतें लेके ही चले जाते हैं। अल्लाह तो कह रहा है तौबा कर व असलहू, और अपनी इस्लाह करो, अपनी इस्लाह करो। हम इस्लाह नहीं करते, हम फसाद करते हैं। व तसमू बिल्लाह, अल्लाह कहता है मेरी रस्सी को मजबूत थाम लो। हम शैतान को छोड़ें तो अल्लाह की रस्सी थामेंगे ना, हम तो नफ्स और शैतान को छोड़ते ही नहीं है। वही नफ्स और शैतान हमारे साथ आता है, वही नफसी बीमारियां, हबासतें हमारे साथ आती हैं, जहां हम जाते हैं दंगा फसाद करते हैं। ये हाल है हमारा, रोने वाला हाल है। मैं आपको बताऊं, मुझे तो रोना आता है। व अहलसू दीनहुम लिल्लाह, देखिए अल्लाह कह रहा है, अल्लाह कहता है अपने दीन को खालिस करो, इसलिए कि अल्लाह सुबहान है, पाक है। अल्लाह गंदी चीजें, गंदा दिल, गंदी सोच, गंदा किरदार और अहलाक अल्लाह पसंद नहीं करता, ना कबूल करता है। अब अहलसू, अल्लाह कहता है हालस करो। इसीलिए देखिए मैंने इसका खुलासा आपको बताती हूँ। मन पाक, नियत साफ, रिजाए खुदा, इत्बाए मुस्तफा। मन पाक, नियत साफ लेके आओ, रिजाए खुदा और इत्बाए मुस्तफा में बैठो। ये है अहलसू दीनहुम लिल्लाह। ये मैं कहती हूँ लिल्लाह आओ, बिल्लाह बैठो। आपको तो समझ नहीं आती क्या कह रही होती है, आपको क्या पता। मैं तो आयात का निचोड़ से आपके साथ बात कर रही होती हूँ। मन पाक, नियत साफ लेके आओ, लिल्ला बैठो, लिल्ला आओ, बिल्ला बैठो, मल्ला जाओ, तवक्कुल अल्लाह, हस्बी अल्लाह रहो, नजर रदी अल्लाह पे रखो। आपको तो पता ही नहीं होता, मैं कुरान की आयतें आपके सामने रख रही होती, आयतों से आपको दर्जे और रास्ता बता रही होती, आपको पता ही नहीं। लेकिन आज आपने देख लिया, अल्लाह ताला कहता है वाहलसू दीनहुम लिल्लाह, दीन को हालिस करो। उन्होंने, जिन्होंने हालिस किया ना, फाउलाइका मअल मोमिनीन, अल्लाह कहता है मोमिनों के साथ, वो मोमिनों के साथ होंगे जो मोमिनों के पास बैठ के तौबा करेंगे, अपनी इस्लाह करेंगे, जो तालीमात उन्हें पढ़ाई जा रही हैं, सिखाई जा रही हैं, उसको समझेंगे। वह अहलसू, और अपने अपनी इस्लाह करेंगे, मन का तज़किया करेंगे ना, अल्लाह कहता है ये हैं वो लोग, फाउलाइका मअल मोमिनीन,
जो मोमिनों के साथ होंगे। देखें जरा ये आयत देखें, मैं कहती हूँ इस आयत को घर जाके पढ़ें, सोचें और रोएं। फिर मोमिनों का साथ भी ऐसे नहीं मिलता। आप क्या समझते हैं मोमिनों का साथ बड़ा आसान है? अल्लाह ने देखे इतनी उसकी असूलो ज़वाबत और शराइत बताई हैं। तौबा करो, अपनी इस्लाह करो, मजबूत पकड़ो तालीमात को, दिल को मन को खालिस करो, दीन के रास्ते सिरातल मुस्तकीम पर चलो, फिर फउलाइका माल मोमिनीन, तुम्हें मोमिनीन का सच्चा सुच्चा साथ मिलेगा। आज हम कहते हैं ना हम आपके साथ हैं, आपके साथ हैं, हम ज़ुबानी कलामी तो आप भी कहते हैं कि नहीं, साथ हैं, आपके पीछे हैं, हैं? देख लें आप कितना पीछे हैं और कितना साथ है। इधर से ही देख लें आयत क्या कह रही है। माल मोमिनीन वो लोग हैं जो ये सारी अल्लाह के असूलो ज़वाबत और शराइत के मुताबिक हदूदो क़यूद अदब व एहतराम के साथ चलेंगे ना, उन्हें मोमिनीन का साथ मिलता है। फिर अल्लाह कहता है वसौफा यूतिल्लाहुल मुमिनीना अजरन अजीमा। अल्लाह कहता है अल्लाह अजर अजीम उनको देगा जो मोमिनीन के साथ बैठकर, मोमिनीन की एक जमात होगी, फसादियों की जमात नहीं होगी, फितने वालों की जमात नहीं, मोमिनीन की जमात, जो सारे इस तरह के होंगे। ताबू व असलहू व तसमू व अहलसू, ये मोमिनीन है। हम क्या हैं बताएं जरा, क्या है हम? मैं कहती शायद के तनाजुर में ना जरा अपना जायजा लें। कहने को हम कहते हैं ना, मैं तो मेरी तो ये नियत होती है, आगे पता नहीं आप करते हैं कि नहीं। मैं तो आपसे हर बार कहती हूँ, हर जिक्र में आपसे तौबा करते हैं, तौबा इस्तगफार करें, जिक्र करें, अपनी इस्लाह करें, तज़किया करें, हम तकवा वाले बने। मैं तो आपसे कह के थक गई हूँ, कहती रहती हूँ। लेकिन अगर आपने अपने आप को ना बदला, अपनी रविश ना बदली, तो फिर देखो साथ नहीं होता, वो साथ नहीं होता, वो साथ ही नहीं है जिसके अंदर अल्लाह ताला कहता है ताबू नहीं व असलहू नहीं व तसमू नहीं व अहलसू नहीं, वो साथ ही नहीं, वो दिखावा है, वो रियाकारी है, वो फसाद है, वो फितना है। ये आयत बता रही है मुझे, मैं आपको बताऊं, मैं तो खुद से कुछ सोचती नहीं हूँ, मैं तो आयात को अपना कहते हैं ना पेशे नजर रखती हूँ, और आयात के तनाजुर में मैं हालात का जायजा लेती हूँ कि ये हमारी क्लास मोमिनीन वाली है कि नहीं। ये तब मोमिनीन की क्लास होगी जब हम ताबू वाले, असलहू वाले, व तसमू वाले, व अहलसू वाले बनेंगे। फिर अल्लाह कहता है माअल मोमिनीन, ये है साथ, इसको साथ कहते हैं। जब हम इन चीजों में मिले हों, ताबू, असलहू, व तसमू, व अहलसू, फिर ये साथ है मोमिनीन का, वरना तो रियाकारी है। मैं आपको बता रही हूँ साफ, क्योंकि आयत मुझे बता रही है, फिर मैं कैसे ना बताऊं। फिर ये साथ इधर का इधर ही रह जाएगा, फिर ये फितने का बायस बनेगा, फिर ये फसाद का बायस बनेगा, ये ईमान का बायस नहीं बनेगा। मैं आपको साफ बता रही हूँ, ये कुरान का बायस नहीं बनेगा, ये फुरकान नहीं हमें देगा, ये हमें रहमान नहीं देगा, ये फसाद और फितने वाला साथ है। फिर ये अगर हमारे अंदर ये बातें नहीं जो अल्लाह कह रहा है, ताबू वसलहू व तसमू व अहलसू, सोचें आप जरा, मैं कहती हूँ जरा घर जाके सोचिएगा इस पे। तो अल्लाह कहता है ये जमात जो है ना, ऐसी जमात वतवासो बिल हक वतवासो बिस सब्र वाली है, ऐसी जमात अनमता अलैहिम वाली है, ऐसी जमात अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर वाली है, ऐसी जमात तुजाहिदू फी सबीलिल्लाह वाली है, ऐसी जमात को अल्लाह फिर कहता है ये फजल वाली है, ये रहमत वाली है, ये अजरुन अजीमा वाली। आगे अल्लाह ताला देखे पारा खत्म हो रहा है 147 में, अल्लाह ताला फरमाता है अल्लाह तुम्हें अजाब देकर क्या करेगा। हाय, उस रब ने इतनी नेमतें दी हैं हमें, वो रब जिसने हमें हर चीज हिदायत दी, रहमत दी, सिरातल मुस्तकीम दिया, दीन दिया, इज्जत दी, वो कहता है मैं तुम्हें अजाब दे के क्या करूंगा। है हाय, मैं तो ये आयत पढ़ के इतनी देर रोती रही, जैसे कोई माँ बाप अपनी औलाद को कहे हमने तुम्हें पाला पोसा, तुम्हें तुम्हारी हर जरूरत पूरी की, हर ख्वाहिश पूरी की, हम तुम्हें मार के थप्पड़ क्या करेंगे, हमारे तो अंदर है ही नहीं। वो कहते हैं ना
माँ बाप में तो होता ही नहीं है कि वो औलाद के साथ कोई बुरा सलूक करें। जो औलाद को इतनी हिफाजत से, मोहब्बत से पालते पोसते हैं, खिलाते पिलाते हैं, उन्हें हर परेशानी से बचाते हैं, उनकी हर खुशी गमी का ख्याल रखते हैं, तो अगर औलाद उनकी ना माने तो वो कहते हैं हम अब क्या कर सकते हैं, मैं तुम्हें कुछ कह के क्या करूंगी अब, है। यानी बेबसी का आलम होता है वालिदैन का। लेकिन अल्लाह बेबस नहीं है। अल्लाह तो सिर्फ कह रहा है मैं क्या करूंगा तुम्हें अजाब देकर, है। तुम्हें इतनी नेमतें दी, इतनी रहमतें दी, हिदायतें दी, मोहब्बतें दी, सहूलतें दी, साइशें दी, यहाँ तक के तुम्हारे लिए जन्नतें सजा रहा हूं, मैं तुम्हें अजाब देके क्या करूंगा। ये बात है ना, हम तदब्बर नहीं करते, हम सोचते नहीं है अल्लाह किस दर्द से, किस दुख से ये बात कर रहा है। हम फील ही नहीं करते। कहते हैं ना, ना अल्लाह की पुकार को महसूस करते हैं। ये कैसी पुकार है, ये मोहब्बत वाली है, नसीहत वाली है, इबरत वाली है, इताअत वाली है, हिकमत वाली है कि दर्द वाली है। कैसी पुकार है। ये है, मैं कहती हूँ काश आप अल्लाह के दर्द को अपना दर्द बना लो। अगर आप अल्लाह के दर्द को अपना दर्द बना लो तो आपको दुनिया के दर्द भूल जाएंगे। अल्लाह की चाहत को अपनी चाहत बना लो। ये जो अल्लाह ने कहा है ऐसे बनो, ताबू वासलाहू व तसमू वाहलासू, है, इसको अपनी चाहत बना लो, अपनी मोहब्बत बना लो, तो आप दुनिया के चाहते मर्तबे स्टेटस सब भूल जाओ। फना से निकल के बका के सौदे लो जो अल्लाह, ये अल्लाह दे रहा है हमें, है। आखिर में देखें अल्लाह ताला, ये आखिरी आयत थी जिसमें अल्लाह ताला कहता है मैं तुम्हें अजाब दे के क्या करूंगा, मैंने तो तुम्हें नेमतें देने दी हैं, इज्जतें दी हैं, हिदायतें दी हैं, मैं तुम्हें अजाब देकर क्या करूंगा। अगर तुम शुक्र करो और ईमान वाले हो जाओ, ईमान वाले बस हो जाओ, हैं। अल्लाह कहता है मैंने दिया तो है, अब तुम मानने वाले हो जाओ। हम ऐसे ना शुक्रे हैं, अल्लाह से सब कुछ लेकर उसी की नहीं मान रहे हैं। ये है अल्लाह का दर्द। मैं आपको बताऊं, अल्लाह दर्द से पाक है, लेकिन मैं अपने अल्फाज में कह रही हूँ, ये अल्लाह बड़े दर्द से एक तरह से कह रहा है कि तुम सब कुछ मेरे से ले रहे हो, रिस्क मेरा खा रहे हो, जिंदगी तुम्हें मैंने दी हुई है, सांसें मैंने तुम्हें दी हुई है, हिम्मत तुम्हें मैंने दी हुई है, ताकत मैंने दी हुई है, सलाहियत का काबिलियत मैंने दी हुई है, मोहलत मैंने दी हुई है, फुर्सत सेहत मैंने दी हुई, मैं तुम्हें अजाब देके क्या करूंगा, है। अब तुम सब कुछ ले तो मुझसे रहे हो, अब मेरी मान भी जाओ। ये हम नहीं करते। अल्लाह को तो मानते हैं, अल्लाह की नहीं मानते। रोना तो ये है, दर्द तो ये है। आखिर में जो अल्लाह कह रहा है कि मेरे से ले तो रहे हो, मुझे मान तो रहे हो रब, अब मेरी मानो भी तो। मेरा रिज्क खा रहे हो, अब मेरी तरफ आओ भी तो। मेरे से सब कुछ ले रहे हो, मेरी इताअत करो भी तो। जब तुम मेरी मानोगे, मेरा शुक्र करोगे, मेरी इताअत करोगे ना, फिर तुम शुक्र वाले, सही शुक्र वाले बनोगे। हम तो जुबानी शुक्र करके तो अपना बैठे होते हैं भाई अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीह कर ली, मैं तो शुक्र कर लिया। अल्लाह खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह, बस मेरा शुक्र हो गया। शुक्र ये नहीं होता। देखिए शुक्र अमली होता है, कौली होता है, फेली होता है। कहते हैं ना आप किरदार से आप हदूदुल्लाह वाले बन जाओ, आप अल्लाह के अहकामात और तकवा की और कुरान की और दीन इस्लाम के घर में, दारुस्सलाम में रहने वाले बन जाओ, कुरान की आयत पर अमल करने वाले बन जाओ और रसूल की पैरवी करने वाले बन जाओ, तो आपको ईमान मिलेगा, तो आप शुक्र वाले बनोगे। अभी तो बहुत टाइम मिल लगेगा हमें ईमान वाला बनने में। अल्लाह को, जैसे तो मैंने कहा, अल्लाह को तो मानते हैं, अल्लाह की मानने में तो अभी पहले अल्लाह को जानो तो सही। अल्लाह अल्लाह क्या रहा है, हमें तो यही नहीं पता कि अल्लाह अल्लाह को, यानी अल्लाह की आयात क्या है, हमें तो आयात का ही नहीं पता, तो मानना कहाँ है। पहले अल्लाह की आयात को देखो, फिर उसके अहकामात को देखो, फिर उसकी हदूद को देखो, फिर उसकी पसंद को देखो, फिर उसकी चाहत को देखो, फिर अल्लाह कहता है
ایمان لاؤ. یہ ایمان ہے. جب تم ایمان لاؤ گے نا، مجھ کو مانو گے اور میری بھی مانو گے، مجھ سے مانگتے ہو جو میں مانگ رہا ہوں صراط المستقیم، وہ بھی لے کے آؤ. ایک مجھ سے چاہتے ہو نا، تو جو میں چاہتا ہوں اسوہ حسنہ مصطفیٰ، اس کی پیروی کرو. یہ ایمان ہے. ہم تو ابھی ایمان والے نہیں بنے. ابھی تو ہم مسلمان ہی نہیں بنے، تو ایمان والے کہاں بنیں گے؟ مسلمان وہ ہوتا ہے جو مطیع ہو جائے. ایمان والا وہ ہوتا ہے جو اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا اور نبی کا پیروکار، نبی اور قرآن کا پیروکار ایمان والا ہوتا ہے. سمپل بات. جو قرآن اور نبی کی پیروی کرتا ہے نا، اور اللہ کی تابع داری کرتا ہے، وہ ایمان والا ہے، وہ حقیقی کہتے ہیں نا شکر والا ہے. تو اللہ کہتا ہے جو ایمان اور شکر لے کے آئے گا نا میری بارگاہ میں، ایک شکر اور ایک ایمان، ایمان والے بنو گے تو شکر والے بھی بنو گے. تو اللہ کہتا ہے اللہ کیا ہے؟ کان اللہ شاکرن علیما. اللہ کہتا ہے میں شکر والوں کو جانتا بھی ہوں اور انہیں پسند بھی کرتا ہوں. اب میں آپ کو نتیجہ بتانے لگی ہوں، بالکل آخری نتیجہ، جو پورے سپارے کا جو نتیجہ ہے، حاصل کلام. یہ جو ہم نے پورا سپارہ پڑھا ہے، اس کا خلاصہ کیا ہے؟ کہتے ہیں نا کنکلوژن. 5ویں سپارے کا خلاصہ دیکھیں جو نکلتا ہے، یا آپ بھی لکھا کریں نا، اگر آپ نے سنا ہے یا نوٹ کیا ہے تو آپ بھی اپنا خلاصہ ضرور لکھا کریں کہ مجھے اس سپارے سے کیا ملا. آپ سمجھ رہے ہو؟ اس طرح ہماری پھر درجہ بدرجہ ترقی ہوگی. ایک ایک سپارے سے ہم نے ایک ایک قدم اللہ کی طرف جانا ہے. تو نتیجہ کیا نکلا کہ نبی کی نافرمانی ہی اصل میں گمراہی ہے. گمراہی کیا ہے؟ نبی کی نافرمانی گمراہی، اللہ کی نظر میں گمراہی ہے. ہم تو اس کو گمراہی کہتے ہی نہیں ہیں. ہم کہتے ہیں اگر میرے پاس دنیا کی عیش و عشرت، بڑا گھر، میرے بچے، میرا خاندان، تو ہم تو خوشحالی والے، خوشحالی ہے، کامیابی ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں، اللہ کی نظر میں، اللہ کی نظر میں جو گھر، جو لوگ، جو رسول اللہ کی نافرمانی میں زندگی گزار رہے ہیں نا، جو نبی کی سنت، نبی کی شریعت، نبی کی طریقت، نبی کی اطاعت، نبی کی محبت اور نبی کے اتباع میں صراط المستقیم پر جو لوگ نہیں چل رہے نا، وہ اللہ کی نظر میں گمراہ ہے. پہلے تو یہ بات نوٹ کریں، نبی کی نافرمانی گمراہی ہے، اور یہی نفاق ہے. اسی کو نفاق کہتے ہیں. نفاق کا مطلب ہوتا ہے منافقت، کہ دل میں کہیں نہ کہیں بہانہ بازی، ہیلا سازی، کجی ڈھونڈنا کہ نہیں جی ہم نے تو سعودی عرب کے پیچھے جانا ہے، ہم سنت اور شریعت کے پیچھے نہیں جا سکتے، ہمارے گھر میں فساد ہوگا، میرا خاوند ناراض ہوگا. کئی لوگ اس طرح ایکسکیوز بنا لیتے ہیں، حالات کے پیچھے چل پڑتے ہیں، اولاد کے پیچھے چل پڑتے ہیں، یا کہتے ہیں نا خاندان کے پیچھے چل پڑتے ہیں. تو اللہ کہتا ہے یہی تو نفاق ہے. نفاق کو چھوڑو، نفاق کو چھوڑ دو تاکہ شیطان بھی تمہیں چھوڑ دے. دیکھیں اسی طرح شیطان قابض ہوتا ہے بندے میں. پہلا قدم نفاق ہے، یہ بات نوٹ کر. جس کے اندر منافقت کا مرض ہوتا ہے نا، اس کے اوپر پھر شیطان قابض ہو جاتا ہے بعد میں. لیکن بیماری شروع نفاق سے ہوتی ہے، ہوا سے شروع ہوتی ہے. اور نفاق کہاں سے آتا ہے؟ ہوا سے. جب ہم صراط الہوا پہ چلتے ہیں، جب ہم کہتے ہیں نا میری خوشی، میرا آرام، میری مرضی، میرا گھر، میرا خاندان، میرا سکون، میرا یہ، میرا وہ، جب ہم میں والے ہوتے ہیں نا، صراط الہوا والے جب ہم ہوتے ہیں نا، تو پھر ہم نفاق میں چلے جاتے ہیں. نفاق یعنی منافقت میں چلے جاتے ہیں. جب ہم نفاق والے ہو جاتے ہیں تو پھر ہم یعنی گمراہ ہو جاتے ہیں. اور جب گمراہ ہو جاتے ہیں تو پھر شیطان ایسے لوگوں کا اوپر قابض ہو جاتا ہے. تو اللہ کیا سمجھا رہا ہے؟ اللہ کہتا ہے قرآن والے ہو جاؤ، ایمان والے ہو جاؤ، نبی کے فرمان والے ہو جاؤ، پھر تمہیں فرقان ملے گا، پھر تمہیں رحمان ملے گا، اور پھر تمہیں رمضان ملے گا. اب آپ سوچیں رمضان آپ کو کہاں ملا؟ ایک دم نہیں مل گیا جیسے ہم ہیں.
رمضان ایک دم نہیں ملا، رمضان سے پہلے قرآن، قرآن کے بعد ایمان، ایمان کے بعد نبی کا فرمان، نبی کے فرمان سے فرقان، فرقان سے ہوا راضی رحمان، رمضان کے در سے ملا رحمان کے در سے ملا رمضان۔ یہ ہے رمضان جس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن آپ مجھے بتائیں، جو اللہ نے پہلے بتایا ہے، قرآن، ایمان، نبی کا فرمان، فرقان اور رحمان، اس کے بغیر ہمیں رمضان کیسے مل سکتا ہے؟ جسے مل گیا رمضان اسے مل گئی جنتان۔ لیکن ہمیں کیا ملا؟ سوچنے کی بات تو یہ، اللہ نے جو دینا تھا رمضان کے صدقے جنتان، وہ تو ان کے لیے ہے جو اس رستے سے آ رہے ہیں۔ قرآن، ایمان، نبی کا فرمان، فرقان اور رحمان، انہیں ملا رمضان میں رحمتیں، بخششیں، جہنم سے نجات اور درجات، یہ ان کو ملے۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہ ہے 5ویں سپارے کا میرے کہتے ہیں نا مختصر ترین حاصل آپ کو بتایا۔ اللہ رب العزت اس سے ہمارے کہتے ہیں نا دل دماغ کی کھڑکیاں کھولے، کوئی قرآن کا نور اندر آئے، کوئی نبی پاک کی رحمت ہمارے دلوں پر چھائے، تاکہ ہم رمضان کی برکات لینے کے قابل ہو جائیں۔ آمین ثم آمین۔